मुबारक हो मोमिनो आई शब बारात, मुबारक हो मोमिनो आई शब बारात, रहमत खुदा की बन के छाई शब बारात, रहमत खुदा की बन के छाई शब बारात। रब्बे कदीर कहता है बंदों से मांग लो, रब्बे कदीर कहता है बंदों से मांग लो। हमने है इसलिए बनाई शब बारात, हमने है इसलिए बनाई शब बारात, और करते रहे तिलावत व इबादत तमाम रात, करते रहे तिलावत व इबादत तमाम रात। खुद मुस्तफ़ा ने ऐसी मनाई शब बारात, खुद मुस्तफ़ा ने ऐसी मनाई शब बारात। सुन्नत रसूल की है ज़ियारत क़ुबूर की, सुन्नत रसूल की है ज़ियारत क़ुबूर की। कीजिए कुछ उनके हक़ में भलाई शब बारात, कीजिए कुछ उनके हक़ में भलाई शब बारात। मोहतरम सामईन किराम, ये महीना बड़ा अज़मत वाला महीना है, जिसके बारे में सरकार ने इरशाद फरमाया, शाबानु शहरी, शाबान मेरा महीना, रमज़ानुल्लाह, रमज़ान अल्लाह पाक का महीना है। हज़रात महबूब रब्बुल आलमीन हज़रत सैयदा तैयबा ताहिरा, सैयदा जाहिदा, सैयदा अम्मी आयशा सिद्दीक़ा अफ़ीफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इरशाद फरमाती हैं कि इस महीने में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत इबादत और रियाज़त किया करते थे। यानी मेरे आका इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर इस महीने के रोज़े रखा करते थे। यूँ तो रिवायात के अंदर आता है कि पूरे माह के रोज़े रखते, कुछ दिनों का इफ्तार भी करते थे। हदीस करीमा है, सरकार इरशाद फरमाते हैं, क़ालत काना यसूमु शाबाना, क़ालत काना यसूमु शाबाना कुल्लहु व काना यसूमु शाबाना कलीला। यानी मिशकात शरीफ की हदीस पाक है, कौन के वो फरमाती है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सारे शाबान के रोज़े रखते, और सिवाय थोड़े दिनों के कि सारे शाबान के रोज़े रखते। अल्लाहु अकबर। पता चला कि इस महीने का कितना मेरे आका अलैहिस्सलाम कितना प्यार करते हैं कि इस महीने से कि पूरे महीने के रोज़े रखते, सिवाय कुछ दिनों के, कुछ दिनों को इफ्तार किया करते। इस फरमान से मालूम हुआ कि यानी प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को यानी शाबान का महीना कितना महबूब था, इसलिए इसमें ज़्यादा रोज़े से रहते। इसके मुताल्लिक़ फरमा रहे हैं, शाबान शादी, शाबान मेरा महीना है। मोहब्बत का ये उसूल है कि महबूब की हर शय महबूब होती है। कहा, किसी आशिक से पूछा गया, तुमने बहुत से शहरों को देखा, बताओ कौन सा शहर तुम्हें ज़्यादा महबूब है। तुमने किसी आशिक से किसी ने पूछा था, कहा तुमने बहुत से शहरों को देखा है, ये बताओ तुम्हें सबसे ज़्यादा महबूब शहर कौन सा, प्यारा शहर कौन सा है। तो उन्होंने कहा था, वो शहर मुझे प्यारा है जिसमें मेरा महबूब रहता है। अल्लाहु अकबर। हज़रात, सारे शहर सारे मुल्क मेरे रब ने बनाए हैं, लेकिन जब कसम की बात आती है तो ला फरमाता है, ला उक़्सिमु बिहाज़ल बलद व अंत हिल्लुम बिहाज़ल बलद। मेरे रब ने इरशाद फरमाया, यानी मुझे कसम है उस शहर की। किस शहर की? अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, मुझे कसम है उस शहर की कि जिस शहर में तुम तशरीफ़ फरमा हो। यानी अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि व अंत हिल्लुम बिहाज़ल बलद, तुम इस शहर में जलवा फरमा हो। जिस शहर में, तो इसलिए नहीं खाई अल्लाह ने मक्का यानी उस शहर की कसम इसलिए नहीं खाई कि वहाँ आब ज़मज़म है, वहाँ यानी खाने काबा है, इसलिए नहीं,
بلکہ رب نے جب قسم کھائی اس لیے کھائی محبوب تمہارے قدم وہاں ہیں تم وہاں جلوہ فرما ہو، اس لیے میرا رب اس شہر کی قسم کھا رہا ہے، لا اقسم بہذا البلد۔ تو پتہ چلا محبوب سے جو محبوب کا اصول محبت ہی یہ ہے کہ محبوب کی ہر شے جس سے محبوب پیار کرتا ہے اس سے اس کا محبوب بھی پیار کرے۔ تو پتہ چلا اپنا وطن سب کو پیارا ہوتا ہے، اپنا وطن سب کو پیارا ہوتا ہے، اس سے پیار کرتا ہے۔ تو رب بھی اسی شہر کی قسم کھا رہا ہے جس شہر میں میرا آقا تشریف لایا ہے، کیونکہ سرکار مکہ شریف میں پیدا ہوئے۔ تو پتہ یہ چلا مسلمانوں، میرے ملت کے اسلامی بھائیوں، کہ یہ مہینہ بڑا عظیم مہینہ ہے، ہمیں چاہیے کہ اس مہینے سے پیار کریں۔ اور ایک مطلب یہ بھی ہے کیونکہ مہینے سے ہم اس لیے پیار کرتے ہیں کہ سرکار نے فرمایا میرا مہینہ، میرے آقا اس سے پیار کرتے، اس میں زیادہ عبادت و ریاضت کرتے، تو ہمیں بھی اصول مل گیا کہ ہم بھی اس سے پیار کریں۔ اور دوسرا تیاری رمضان کی ہے، اور رمضان کی تیاری کرنا، آنے والا مہینہ بڑا بابرکت مہینہ، بڑا یعنی وہ ماہ نور بڑا عظیم مہینہ ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ روایات کے اندر آتا ہے کہ وہ مہینہ جب آتا ہے نا تو اللہ جنت کے سارے دروازے کھول دیتا ہے۔ اب روزے داروں تمہیں خوشخبری ہو جو روزے رکھتے ہیں کہ اس سے یعنی سارے دروازے کھل جاتے ہیں۔ روزے دار کو حکم ہوتا ہے تو جس دروازے سے چاہ جنت چلا جا۔ اب بات چل رہی تھی شعبان کا مہینہ، پیارے اس کی تیاری ہونا چاہیے، یہ مہینہ آ گیا ہے، اس کے چاند نظر آ گیا، اللہ اکبر، اور اس کی تاریخ شعبان وہ قریب آنے والا ہے۔ تو اس میں مہینے میں کم از کم کچھ نہ ہو سکے تو گھروں میں صفائی کرو، قبرستانوں کی صفائی کرو، اور اپنے عزیز و اقربا کا نہیں کہ اپنے عزیز و اقربا کے لیے بہتر یہ کہ ان کی قبروں پہ جاؤ، کیونکہ سرکار فرماتے ہیں میں نے قبروں سے منع کیا تھا جانے سے، لیکن اب میں اجازت دیتا ہوں تاکہ تمہیں اب قبر دیکھ کے اپنی آخرت کی یاد آ جائے۔ لیکن آج یہاں غلطی اور بھی ہوتی ہے، ہم قبرستان پہنچ کر دنیا کی باتیں کرتے ہیں۔ کیا قبرستان میں بھی دنیا یاد رہتی ہے؟ تم نے دیکھا نہیں کتنے امیر کر لوفر والے، کتنی ناک اونچی کر کے چلنے والے آج وہ اسی قبر میں پڑے ہیں۔ اللہ اکبر۔ تو ہمیں بجائے آخرت کی یاد کرنے کے ہم دنیا کی یاد کرتے ہیں۔ ہم بات کرتے ہیں تو اپنی حضرت سیاست کی بات کرتے ہیں، وہاں تو یار سیاست نہیں ہونا چاہیے، وہاں تو یہ حال ہونا چاہیے کہ ہم ایک طرفہ بیٹھے ہوں، اور بیٹھنے کے بعد میں حضرات گرامی حال یہ ہونا چاہیے کہ ہمیں اپنی آخرت کی یاد آ رہی ہو۔ کون؟ حضرت عثمان بن غنی، وہ جسے ذو النورین کہا جاتا ہے۔ سرکار اعلیٰ حضرت نے فرمایا کہ نور کی سرکار سے پایا دوشالہ نور کا، نور کی سرکار سے پایا دوشالہ نور کا، ہو مبارک تم کو ذو النورین جوڑا نور کا، ہو مبارک تم کو ذو النورین جوڑا نور کا، جس کے بارے میں میرے سرکار ارشاد فرماتے ہیں یعنی اگر کسی جنتی کو دیکھنا ہو تو میرے عثمان غنی کو دیکھ لو۔ اللہ اکبر۔ یہ چلتا پھرتا جنتی ہے۔ ایک جنگ کے موقع پر سرکار حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے اتنا مال خرچ کیا، سرکار فرماتے ہیں اگر عثمان کوئی بھی عمل کرے گا تو اس سے پوچھ تاچھ نہیں ہوگی، اس سے مواخذہ نہیں ہوگا۔ اللہ اکبر۔ وہ ایسا عاشق و صادق سرکار کا دیوانہ، اور وہ سرکار کے داماد بھی ہیں، کیونکہ یکے بعد دیگرے سرکار کی دو بیٹیاں حضرت عثمان غنی کے نکاح میں آئی تھیں۔ اللہ اکبر۔ تو حضرات آپ فرماتے ہیں، آپ کا فرمان سنیں، آج دل پہ ہاتھ رکھو میرے ملت کے اسلامی بھائیوں، آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہم قبر پہ پہنچتے ہیں، جنازے کے پیچھے پیچھے چلتے ہیں، ہمیں جنازے کی اپنی موت یاد نہیں آتی، ہم جنازے کے پیچھے ضرور جاتے ہیں، ہمیں یاد دنیا کی باتیں ہوتی ہے، ہنستے مسکراتے جاتے ہیں۔ کیا تو نے نہیں دیکھا یہ بھی تو ایک تیرے ساتھ رہنے والا کتنے کرن و فر سے چلتا تھا، لیکن آج جا رہا ہے بے بس ہو کے، لوگوں کے کاندھے پہ ایک سفید کپڑے میں 3 کپڑوں میں لپیٹ کر اسے لے جایا جا رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ لوگوں کے کاندھے میں کاندھے لگا کے جا رہے ہیں، یہ ایسا بے سہارا ہو چکا ہے، اب چل بھی نہیں سکتا ہے۔ اللہ اکبر۔ اب اسے لے جا کے قبرستان میں ڈالا جائے گا، رکھا جائے گا کہ تمہیں اب بھی آخرت کی دنیا کی یاد آتی ہے۔ کل یہ نہیں کہتا جاتا تم سنو نہ سنو، ہر مرنے والا
जनाजे को तुम ले जाते हो तो रिवायात के अंदर आता है, वो कहता है लोगों मुझे दुनिया ने गफलत में डाल रखा था, तुम मेरे भाइयों के गफलत में ना पड़ जाना, तुम कहीं इसके धोखे में ना आ जाना। अल्लाह अकबर। तो प्यारे कब्रिस्तान का तो बात चल रही थी कि कब्रिस्तान की भी सफाई करें, अपने मरने वाले अजीज़ों अकरबा के कब्र पर जाएं और जाने के बाद उनके लिए दुआए मगफिरत करें, अपनी आखिरत को याद करें कि भाइयों तुम चले गए, हमें भी पीछे से आना है। और ये तो बड़ी अच्छी बात है कि जो लोग कांधों पर सवार होकर नहा धो के चले गए। कुछ ऐसे हैं जो रोडों पर जब एक्सीडेंट हुए तो रोड पर ही चिपक के रह गए, कुछ तो ऐसे हैं कि जो दरिया में बह के मर गए, उनका पता ही नहीं चला कहाँ चले गए। कुछ ऐसे हैं हजरात गिरामी कि जानवरों के पेटों में पहुंच गए। लेकिन ये तो बड़े वो खुशनसीब हैं जिन्हें कब्र की मिट्टी मिल जाए, लोग जिनके जनाजे को नमाज पढ़कर दफन कर दें। तो हजरात हमें आखिरत की भी याद रखना चाहिए, हम भूल गए हैं बिल्कुल। ये शाबान का महीना आया इसलिए है प्यारे कि हम अपने गुनाहों से तौबा कर लें। इसमें एक रात वो आने वाली है जिसे शब बरात यानी निजात की रात कहते हैं, जिसमें बंदों के नामाए आमाल उठाए जाएंगे। अल्लाह अकबर। तो ऐसा ना हो कि हमारा आखिरी बरका भी गुनाहों में मुलव्विस हुआ हो, हमारा आखिरी बरका भी हजरात गिरामी कहीं ऐसा ना हो, उस आखिरी बरके में कहीं ऐसा ना लिखा हो कि किसी का दिल तोड़ा हो, किसी को गाली दी हो, किसी को बुरा कहा हो, किसी को सताया हो। अल्लाह अकबर। हजरात कहा दिल तोड़ना कितना बड़ा गुनाह है, कहा दिल जोड़ना, टूटे हुए दिलों को जोड़ना। मेरे सरकार फरमाते हैं अल्लाह अपनी दस्ते कुदरत से उसे जन्नत में डाल देगा, और जो जुड़े हुए दिलों को तोड़ देगा, जो किसी को तकलीफ पहुंचाएगा तो इसका उल्टा यही है कि वो जहन्नम में जाएगा। आज जहन्नम बड़ा सख्त घर है, जहन्नम बहुत सख्त घर है, हम बर्दाश्त नहीं कर सकते जहन्नम की। और अगर जहन्नम का जायजा लेना है प्यारे, ये 70वें जुज़ों का एक जुज़ है जो आग है, आग दुनिया की आग है। हजरात इसमें गीली लकड़ी डालो तो जला देती है, सूखी लकड़ी डालो जला देती है। और लकड़ी की तो हैसियत क्या है, अगर इसमें लोहा डाल दो तो उसको पिघला देती है। अल्लाह अकबर। इतनी खतरनाक आग है। अगर जरा सी अगर आप जलाते हुए थोड़ी सी चाय का आपके हाथ पर पड़ जाए तो जान निकल जाती है। और जब पूरा जिस्म ही जहन्नम की आग में डाल दिया जाएगा, वो जहन्नम जिसे 1000 साल दहकाया गया तो सफ़ेद आग हो गई, उसका रंग सफ़ेद हो गया था। फिर 1 साल दहकाया गया तो उसका रंग सुर्ख हो गया, लाल पड़ गया था। फिर 1000 से दहकाया गया, 1000 साल दहकाया गया तो उसका रंग काला पड़ गया है। अल्लाह अकबर। ऐसी आग, काली आग है जिसमें यानी हज़रात गिरामी ऐज़ा है। कहा जहन्नमी की रिवायत के अंदर आता है, जहन्नमी जब आग से जलकर तड़प कर पानी मांगेगा तो उसको इतना खोलता हुआ पानी माहे हमीम पिलाया जाएगा। अल्लाह अकबर। के वो मुंह के पास करेगा तो उसके मुंह की खाल, उसके होंठों की खाल बह बह के उस प्याले में गिरती होगी। अल्लाह अकबर। कांटों वाला फल खाने को दिया जाएगा जिससे आंतें फट जाएंगी। कसम खुदा की जरा सोचो तो सही। और शराब पीने वालों जो शराब पीते चले जा रहे हैं, जहन्नमियों की पीप पिलाई जाएगी। और जिना करने वाला सोचता है मुझे देख कौन रहा है। कहा जिना करने वाले तुझे कोई देखे ना देखे। आज ये शहर छोटा है, जिस बस्ती में तू रहता है वो महल्ला छोटा है, वो बस्ती छोटी है, वो महल्ला छोटा है, लेकिन तू ये समझता है मुझे देख कौन रहा है। लेकिन जब पूरा मैदान महशर होगा, जिस वक्त में अल्लाह अकबर सब कायम होंगे, उस वक्त में तुझे रुसवा कर दिया जाएगा। अल्लाह अकबर। और कहा ना जब जहन्नमी का जहन्नम खुद है कि इतना खतरनाक घर है, इतना अल्लाह अकबर इतना खतरनाक घर है, लेकिन जहन्नम वाले भी तड़प जाएंगे। जब जानी आएगा तो वो कहेंगे आह इतनी बुरी बदबू कहाँ से आ रही है, इतनी बदबू कहाँ की है। तो कहा जाएगा उन जहन्नमियों की, उन जिनाखोरों की जो मर्द और औरतें जिना करते कराती हैं, अल्लाह अकबर, उनकी शर्मगाहों से ऐसी बदबू आ रही होगी कि मैदान महशर वाले भी घबरा रहे होंगे। अल्लाह अकबर। अंदाजा तो लगा कि यहाँ राज छुप सकता है, लेकिन हश्र के मैदान में राज नहीं छुप सकता। अभी वक्त है, तौबा करो मेरे प्यारे, अभी वक्त है, मेरे रब को मनाओ प्यारे, ताकि अल्लाह हमसे राजी हो जाए। अगर अल्लाह नाराज हो गया तो हजरात गिरामी फिर कहा, और इसी हाल में रब की नाराजगी में हमें मौत आ गई तो फिर हमारा बनेगा क्या। आज छोटी सी जान है, इस पर रहम खा ले मेरे भाई मेरी बहन, इस जान पर जरा थोड़ा सा रहम खाओ। ये छोटी सी है, बड़ी नाजुक तेरी जान, ये जिस्म है तेरा नाजुक बड़ा जिस्म है, ये जहन्नम की आग के हवाले तो ना कर। काश ऐसे अमल करके जा ताकि रब तुझे परवाना जन्नत का दे दे, ताकि तुझे ऐश व इशरत मिले। इस जान पर जुल्म करने से बच जाओ प्यारे। तो हजरात ये महीना तौबा व इस्तग़फ़ार का महीना है, हमें चाहिए कि गरीबों की मदद करें। कहा मसाजिद व मदारिसों
کا خیال رکھیں، اپنے بچوں کو علم دین سکھائیں، خود بھی علم دین مصطفیٰ سیکھیں۔ یاد رکھو پیارے، خود بھی علم دین مصطفیٰ سیکھو اور اپنے بچوں کو بھی علم دین مصطفیٰ سکھاؤ، تاکہ قرآن سرکار فرماتے ہیں علم دین سیکھنا مرد اور عورت پر فرض ہے، یہ فرض بھی ادا ہو جائے، نمازی ہو جاؤ، رزق حلال کے عادی ہو جاؤ، رزق حلال کھاؤ، چغل خوریاں چھوڑ دو، برائیاں چھوڑ دو، دشمنی اپنے سینوں سے نکال دو۔ پتہ نہیں کیا حسد کتنا خطرناک گناہ ہے، کہا حسد نیکیوں کو اس طرح کھا جاتا ہے جیسے دیمک لکڑی کو لگ جائے تو لکڑی کو تباہ کر دیتی ہے، اسی طرح سے حسد دنیا یعنی نیکیوں کو کھا جاتا ہے۔ تو پیارے شعبان کا مہینہ ہے، اس کی تیاری کرو اور استقبال میں رہو کہ آنے والا مبارک مہینہ رمضان المبارک آنے والا ہے، اس کا استقبال کیا جائے، کیونکہ رمضان کا استقبال کرنا بھی میرے رب سے محبت کی دلیل ہے، اور رب سے محبت کرنے والوں کا ٹھکانہ جنت ہوگا، دنیا میں بھی وہی کامیاب و کامران ہوں گے جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرنے والے ہیں۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وہ کہا مصطفیٰ، خدا بھی اس مصطفیٰ سے پیار کرتا ہے، جبھی تو فرماتا ہے لا اقسم بہذا البلد وانت حل بہذا البلد، اپنے محبوب سے کتنا پیار کرتا ہے محبوب، مجھے اس شہر کی قسم جس شہر میں تم جلوہ فرما ہو۔ جبھی تو عاشق نے کہا تھا وہ خدا نے مرتبہ تجھ کو دیا، وہ خدا نے مرتبہ تجھ کو دیا، نہ کسی کو ملا نہ کسی کو ملے، وہ خدا نے مرتبہ تجھ کو دیا، نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا، کہ کلام مجید نے کھائی شہا تیرے شہر کلام و وقا کی قسم۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ کلام مجید نے کھائی شہا تیرے شہر و کلام وقا کی قسم۔ حضرات یہ رمضان شعبان کا مہینہ ہے، اس کی تیاری کرو، وہ شب برات قریب آنے والی ہے، اپنے گناہوں سے توبہ کرو، نمازی بن جاؤ، اپنے گھروں میں صفائی کرو، اور کہا اپنے گھروں میں قبرستانوں کا صفائی کا خیال رکھے، اور جاؤ قبرستان جاؤ تو دنیا چھوڑ کے جاؤ، آخرت کو یاد کر کے جاؤ پیارے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری آخرت و دنیا قبرستان جا کر برباد ہو جائے۔ تماشے کا نہ بناؤ، قبروں کو تماشے کا نہ بناؤ، بلکہ قبروں پہ جاؤ تو اپنی آخرت کو یاد کرنے جاؤ۔ میں نے کہا تھا عثمان غنی رضی اللہ عنہ روتے اور کہتے ہیں کاش میں قبر سے چھٹکارا مل گیا تو حشر میں میرا کام ہو جائے گا۔ اللہ اکبر، وہ سرکار کے ایسے عثمان غنی جس کے بارے میں سرکار فرماتے ہیں میرا جنتی ہے، وہ یہ کہتے ہیں، اور ہم تو پتہ نہیں یار ہمارے حال تو کیسی ہے، نہ جانے رات کتنے گناہوں میں کٹتی ہے، نہ جانے دن کتنے برائیوں میں گزرتا ہے۔ اللہ اکبر، پھر بھی ہم بڑے فخر کر و فخر سے قبرستان پہنچتے ہیں، تب بھی ہمیں آخرت کی یاد نہیں آتی۔ آخرت کی یاد کرو، یہ شعبان کا مہینہ ہے، اس کو اس طرح سے مناؤ، اپنے گناہوں سے توبہ کر لو۔ کہا اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔